अस्सलाम वालेकुम। आज मार्च की 12 तारीख है। ये वो जगह है जहाँ पे वो तीनों दरख्त थे जो अभी हाल ही में मैंने काटे हैं। तो पिछले चंद दिनों में कई अक्सर साहिबान ने अपनी तशवीश और परेशानी का इजहार किया है। मैं उनकी इस परेशानी और मोहब्बत के लिए उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि वो मेरी हिफाजत के बारे में काफ़ी फ़िक्रमंद थे। तो मैंने इन दरख्तों को खुद काटने की ज़िम्मेदारी लेने से पहले यहाँ की मुख्तलिफ़ कंपनियों से एस्टीमेट लिया था, जो कि तकरीबन 1200 पाउंड मांग रहे थे, जो कि काफ़ी खतीर रकम थी। तो एस्टीमेट की उस बड़ी रकम को ज़हन में रखते हुए मैंने कुछ होमवर्क करना शुरू किया। तो मेरा ख़्याल था कि मैं ये ख़ुद काम कर सकूँगा। मैंने उसके मुताबिक जब मालूमात इकट्ठी करनी शुरू की तो मेरे ख़्याल में मैंने काफ़ी हद तक उन सभी एहतियाती तदाबीर को ज़हन में ज़रूर रखा है। हालांकि सभी को नहीं, मसलन मुझे हेलमेट पहनना चाहिए था। काम शुरू करने से पहले ये मैं ईयर प्लग्स लेके आया था, जो कि कानों को मशीन के शोर से काफ़ी हद तक महफूज रखते हैं। इसके अलावा भी जहाँ भी ज़रूरत महसूस हुई या ज़हन में ख़तरा था कि सीढ़ी जो है वो कहीं स्लिप ना हो, तो मैंने सीढ़ी को मजबूती से बांधने के बाद काम शुरू किया। अपने आप को भी मैंने अपने जिस्म के गिर्द जहाँ जहाँ भी ज़रूरत समझी मैंने ख़ुद को बांधे रखा। काफ़ी मजबूत रस्सा था वो, ताकि गिरने से भी बच जाऊं और मेरे दोनों हाथ फ्री रहें कटाई करने के लिए। तो मुझे ये भी देखना था कि इनकी शाखों का वज़न किस तरफ है, हवा का रुख क्या है, और उसके बाद मुझे एक इस मखसूस सी जगह में उन्हें गिराना था। ये एक तरफ गैरेज है और एक तरफ फेंस है, तो इसके दरमियान में ये जो थोड़ी सी जगह थी, मुझे इसी महदूद सी जगह में उन दरख्तों को गिराना था। और मेरा ये ख़्याल था कि मैं यहाँ पे मौसम बहार के शुरू होने से पहले, यानी इससे पहले कि दरख्तों के पत्ते निकलना शुरू हो जाएं, मेरा ख़्याल था कि मैं उससे पहले इस काम को मुकम्मल कर लूँ, ताकि फिर मैं बर वक्त यहाँ पे पैबंदकारी कर सकूँ। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये आलू बुखारे का दरख्त है। तो बहुत करीब से देखने से आपको एहसास होगा कि इसके जो बड्स हैं वो मामूली से नज़र आ रहे हैं करीब से देखने से। अभी यहाँ पे दरख्तों के पत्ते निकलने शुरू नहीं हुए। तो जो होमवर्क मैंने किया था उसके मुताबिक मैं इस लकड़ी पे आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि जिस तरफ भी आपने दरख्त को गिराना हो वहाँ पे इस तरह कट लगा के तो लकड़ी का कुछ हिस्सा निकाल लिया जाए। ये कटाई तयन करेगी कि दरख्त किस सिमत में गिरेगा। इसके लिए आपको दरख्त के ऊपरी हिस्से पे जो भी शाखें हैं उन्हें अपने ज़हन में रखना होगा। उनका वज़न किसी एक तरफ तो नहीं जाएगा। अगर वो चारों तरफ बराबर हों और हवा का रुख भी मुखालिफ सिमत में ना हो, तो जिस तरफ आपने ये फ्रंट कट लगाया है दरख्त उस सिमत में गिराया जा सकता है। उसके बाद उसके पिछली तरफ एक बैक कट लगाया जाता है
اور درمیان میں تھوڑا سا حصہ رہنے دیا جاتا ہے جو درخت کو تھامے رکھتا ہے. آپ اوپر کوئی رسا باندھ کے تو درخت کو اس طرف کھینچے تو پھر درخت اس طرف گرے گا. تو یہ چیزیں میں نے اپنے ذہن میں رکھی تھی اور میں نے اسی حساب کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ سبھی درختوں کو گرایا ہے. اور یہ ہے درمیان والا وہ حصہ جو میں نے کاٹا نہیں تھا، جو درخت کو کسی طرف گرانے سے پہلے اپنی جگہ پہ اسے قائم رکھے ہوئے تھا. صرف یہ درمیان میں معمولی سا حصہ تھا جو کہ درخت کی موٹائی کے حساب سے رکھا جاتا ہے. میں نے تقریباً کسی جگہ عموماً میں 1 انچ کا حصہ درمیان میں چھوڑ دیتا تھا اور پھر اسے رسے کے ساتھ اس مخصوص جگہ پہ گرانے کی کوشش کرتا رہا ہوں. مجھے زیادہ تر آسانی ہوئی ہے، 1-2 دفعہ ذرا زیادہ کھینچنا پڑا ہے جب وہ شاخیں ایک دوسرے میں الجھی ہوئی تھی تو ان کی وجہ سے کافی زور لگانا پڑا ہے. باقی شکر الحمدللہ سبھی درخت بغیر کسی نقصان کے اس جگہ پہ گرانے میں کامیاب ہو گیا ہوں. تو ابھی میں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور مجھے ان سب لوگوں کی پریشانی کا احساس ہے جو کہ میری حفاظت کے لیے اتنے زیادہ فکر مند تھے. ان کی اس محبت کا بھی شکر گزار ہوں. یہ ہے ایک درخت کا وہ حصہ جس پہ ایک طرف میں نے فرنٹ کٹ لگایا تھا اور ایک طرف پیچھے کی طرف ایک دوسرا کٹ. یہ وہ جگہ تھی جسے میں نے رہنے دیا تھا، کاٹا نہیں تھا. یہ جو حصہ ہے یہ درخت کو تھامے ہوئے تھا اور جب رسے سے ہم نے کھینچا تو کہ درخت کا جو حصہ نہیں کاٹا گیا تھا وہ پھر ٹوٹ کے تو اس نے درخت کو آزاد کر دیا تھا. اسی طرح ایک درخت کا یہ حصہ ہے، یہ ہے اس طرف وہ سامنے کی کٹائی اور یہ ہے درمیان میں حصہ جسے نہیں کاٹا گیا تھا اور اس طرف بیک کٹ تھا. اس طرح کا لکڑی کا ایک حصہ اس کے درمیان میں سے نکال لیا گیا تھا. تو میں ان سبھی لوگوں کا مشکور ہوں جو کہ میری حفاظت کے لیے اتنا پریشان تھے. یہاں بھی موسم بہار کے آثار نمودار ہونا شروع ہو جائیں گے تو پھر آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. اگر آپ کو میرا کام پسند ہو تو آپ اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں. میرا وجود اس وسیع دنیا میں ایک چھوٹے سے چھوٹے نقطے سے بھی کئی ملین چھوٹا ہے. اگر آپ ایک دفعہ مجھے گم کر دیں تو پھر شاید آپ کے لیے مجھے ڈھونڈ نکالنا مشکل ہو. تو کیوں نہ اس سے بچنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تو آپ کے لیے مجھ تک رسائی آسان ہوگی. شکریہ.